जारी है। इसमें सऊदी अरब एक तरफ है, तुर्की है, कतर है। ये तीन मुस्लिम देश लगातार इस कोशिश में हैं कि वो दुनिया में खलीफा बने, क्योंकि खलीफा मुस्लिम देशों का एक तरीके से कहा जाए तो सबसे बड़ा पद है और जिसके हाथ में वो होगा वही सबसे शक्तिशाली होगा। इसमें दूसरा जो स्थिति है वो भी आपको बता देते हैं। तुर्की तो हमने आपको बता दिया, सऊदी अरब की जगह खुद को तुर्की देखना चाहता है और खलीफा बनने का सपना वो लगातार दे रहा है। इस रेस में कतर का नाम भी शामिल है, जो हमने आपको बताया। दुनिया की नज़र अभी वॉर सेंटर्स पर टिकी हुई है। कोई रूस यूक्रेन की ओर देख रहा है तो कोई चीन और ताइवान की ओर, लेकिन किसी को वो बारूद नहीं दिखाई दे रहा जो धीरे धीरे जमा किया जा रहा है। ये बारूद है खलीफा बनने का, जिसका मतलब होगा मुस्लिम सुपर पावर बनना। दरअसल जो मुल्क और जो नेता खलीफा बनेगा वो दुनिया की मुस्लिम आबादी और मुस्लिम देशों का टॉप कमांडर होगा। वो मुसलमानों का ग्लोबल नेता बन जाएगा। मुस्लिम देश उसे फॉलो करेंगे। उसकी सत्ता दुनिया के दो बड़ी ताकतों यानी अमेरिका और रूस के बराबर हो जाएगी, क्योंकि उसके पीछे दुनिया की सबसे बड़ी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फज़ल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ रुहाना को अबू फज़ल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल कैफ ये 1 मिनट 3 सेकंड का जो आप लोगों को मैंने क्लिप रखा हूँ, ताकि देखकर दिल तो बाग बाग हो रहा है, लेकिन तकलीफ़ भी हो रही है एक कोने से। उसकी वजह ये बता दूं मैं आपको, क्योंकि ये सऊदीया से ये पद तक लगभग जाना तय है, लगभग जाना तय है। उसकी वजह जो उनके अंदरूनी मामला जो ख़राब हो चुके हैं, जो खलीशे आ चुके हैं जो मोहम्मद बिन सलमान का तख्ता पलटने की जो कोशिश कर रहे, जो उनको हाथ धोना भी पड़ सकता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ख़ानदान के बाशिंदे, उनके जो शाही ख़ानदान के ऐसे लोग हैं जो मोहम्मद बिन सलमान को एक नज़र भी नहीं भाते, बिल्कुल उनको पसंद नहीं करते, ना उनकी नीतियों को पसंद करते, ना उनके हरकतों को पसंद करते, ना उनकी चाल ढाल को पसंद करते, ना उनके रहन सहन को पसंद करते। अब आप लोगों को जो 1 मिनट 3 सेकंड का ये देखा, अब जो भागदौड़ मची हुई है पूरी मुसलमानों के सुपर पावर बनने की भागदौड़ चल रही है। एक मुख्तार, एक खलीफा बनने की भागदौड़ चल रही है। वो खलीफा बनने के चांसेस ज़्यादा तुर्की के पास है। इसीलिए है मैं आप लोगों को ये बता दूं, क्लियर ये करूं, ठीक है कतर एक छोटी सी कंट्री है, लेकिन बहुत जल्दी डेवलप हुई, और इस वक्त ये कुवैत के बाद एक ऐसी कंट्री है जीसीसी में जो बहुत ऐसे काम कर रही है। और फीफा वर्ल्ड कप जो कराया इसने, फीफा वर्ल्ड कप 2022 का जो कराया, जिस तरीक़े से इस्लाम को जो सामने रखा, इस्लाम क्या है ये बताने की कोशिश की, क्योंकि ऐसे शर पसंद लोग थे, ऐसे मुनाफ़िक़त करते थे, हमारे इस्लाम को एक नज़र से देखते थे, लेकिन उन सारों की गंदगी को ख़त्म करने के लिए बाज़ रहे शेख तामी, यानी दोहा कतर के प्रेसिडेंट, जो कि एक बहुत खुश आइंद बात है। और ये देखते हुए तकरीबन 886 ऐसे लोग थे, जिसमें ब्रिटिश भी थे, जिसमें अमेरिकन भी थे, जिसमें अर्जेंटीना के भी थे, जिसमें ब्राज़ील के भी थे, जिसमें अल्जीरिया के भी थे। 865 ऐसे लोग हैं जो अपनी फैमिलियों के साथ मुसलमान हो गए, जो इस्लाम कबूल कर लिए, जो एक खुश आइंद बात है, एक अच्छी बात है। अच्छा मज़हब देखकर वो लोगों ने ये रास्ता तय किया और बहुत अच्छा काम किया। बहुत बहुत मुबारक हो। और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह हर सारी दुनिया में ऐसे ही हिफ्ज़ अमान क़ायम रखे, और ऐसे ही इस्लाम का दबदबा क़ायम हो, इस्लाम की तोती बोलती रहे और इस्लाम का परचम बुलंद होता रहे। ये बहुत अच्छी बात है। ये सारी चीज़ें एक तरफ, जबकि दूसरी बात जो खलीफा बनने की बात है, खलीफा एक ऐसा रुतबा है, एक ऐसा पस्त है जो कि जीसीसी हो या ओआईसी हो, इस रुतबे के लिए ये लोग एड़ी चोटी का जोर लगाते हैं। जिस तरीक़े से अमेरिका सुपर पावर है, जिस तरीक़े से रशिया है अमेरिका के बराबर, अब तीसरा
یہ اگرچہ یہ دونوں میں سے ایک بنتا ہے مثال کے طور پہ، یا سعودیہ خود رہتا ہے، وہ بھی اللہ عالم، اس کے بارے میں بھی ہم پیش گوئی نہیں کر سکتے کیونکہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ کوشش چل رہی، یہ بڑا اکھاڑا تیار ہو چکا ہے، بڑا میدان تیار ہو چکا ہے، اٹھا پٹک چل رہی ہے، جس میں فی الوقت لگ یہ رہا ہے 60% چانسز ترکی کے۔ رجب طیب اردگان جب سے آئے ترکی کے پریزیڈنٹ بن کر، سارے اسلام کو لے کے چلے، سارے اسلامی ممالک کو لے کے چلے، جہاں پہ بھی مسلمانوں کے اوپر ایسی کوئی شک کے نظر سے دیکھا گیا یا ایسی کوئی زیادتی ہوئی، تو سب سے آگے رہے رجب طیب اردگان۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر مسلمان کنٹری کے لیے آواز اٹھاتے رہے، طاقت سے ہو یا بات چیت سے ہو، ہر وہ چیز سے تیار ہوتے رہے، جو کہ ایک بہت اچھی بات ہے، ایک بہت اچھی بات ہے۔ دوسری چیز آپ لوگوں کو یہ بتا دوں میں ابھی مثال کے طور پہ، اگرچہ ترکی خلیفہ بن گیا تو قطر جو کوشش کر رہا تھا اپنی، اس میں اس کو بہت بڑا جھٹکا لگے گا، اور یہ تو بھائی اس کی برابری نہیں کر سکتے ترکی کی، کیونکہ وہ ایٹمی طاقت رکھنے میں یا ایٹمی ہتھیار بنانے میں یہ اپنی جگہ ایک مقام رکھتا، اپنی جگہ ایک وہ رہتی، اس کو سمجھ رہے آپ لوگ۔ تو بہرالکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، یہ بڑا اٹھا پٹک یہ بڑی چل رہی ہے، بڑے گھمسان چل رہا ہے یہ، جو کہ میں بڑی نزدیک سے دیکھ رہا ہوں انشاءاللہ۔ اور یہ خلیفہ جو کنٹری بن گئی، ایک اپنے آپ کو ایک بہت بڑی ایک وہ سمجھتی ہے، یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے۔ لیکن میں آپ لوگوں کو یہ چیز بھی بتاتا چلوں، اس میں چانسز زیادہ ترکی کے ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کا جو ہے رجب طیب اردگان بہت آگے نکل چکے ہیں ابھی، اب یہ سیدھے سیدھے آنکھوں سے آنکھیں ملا کر بات کرنے میں یا کچھ کرنے میں، امریکہ کو جواب دینے میں ہو یا کوریا کو ہو یا کون سے بھی نسل حرام کو ہو، جس میں ترکی سب سے آگے ہے، قطر ان چیزوں میں نہیں جا سکتا، تو پھر خلیفہ بن کے فائدہ کیا ہے؟ کیا پیسے کی اس پہ بنے گا؟ ارے بھائی طاقت بھی ہونا چاہیے، وہ صلاحیت بھی ہونا چاہیے، اتنی ملٹری ہونا چاہیے، اتنی ایسا وقت آ گیا اگرچہ تو ہر چیز سے تیار رہنا چاہیے۔ یہ صرف اور صرف ترکی میں ہے، اور ہم خود بھی چاہیں گے کہ ترکی خلیفہ بن جائے۔ یہ جب خلیفہ بن جائے گا تو ساری دنیا کے اسلامی ممالک کو اس کے اوپر چلنا پڑے گا، یہ جو بول دیا اسی کے اوپر عمل کرنا پڑے گا۔ یہ ایک بہت بڑا رتبہ ہے بھئی، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ ایک ایسی چیز ہو جائے گی ترکی کے لیے، جس طریقے سے جو امریکہ جو ایک ٹائم سے پابندیاں عائد کرتا تھا، اپنی طاقت کا ناجائز فائدہ اٹھاتا تھا، یہ الگ بات ہے، ترکی مانتا تھا نہیں مانتا تھا وہ بات دوسری ہے، وہ ایشو میں اپنے کو پڑھنا نہیں ہے فی الوقت، کیونکہ اگر سے اس میں پڑھیں گے تو پھر ویڈیو لمبی ہو جائے گی، پھر گھپا گھپ چالو ہو جائے گا، اس لیے نک کو جو ہے وہ بتا رہا ہوں آپ لوگوں کو، سنو، 4 تک سناؤ، اور جو ہے سو ویڈیو کو لائک کرو گے، پسند نہیں آ رہی آپ لوگوں کو، اتنے خبریں ملتے ہیں آپ لوگوں کو، اتنے بہترین اور اتنے صاف ستھرے اور ساری دنیا کی خبریں دیتا آپ کا یہ بھائی، تو آپ لوگوں کو خالی لائک کرنا نہیں ہو رہا، دبانا نہیں ہو رہا، ارے نکو کرو نا یارو ایسا، ارے تمہارے بھائی کا مسئلہ ہے، پہلے ہاتھ دھو کے پیچھے پڑے ہوئے یہ لوگ، عقل مند کو اشارہ کافی، آپ لوگ لائک کرتے رہیں گے تو جو انہوں نجیز حرکتیں کرتے ہیں، اس کا اپنے اوپر فرق نہیں پڑے گا، کچھ بھی اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا، تو اسی لیے آپ لوگ ویڈیو دیکھو، 4 تک دکھاؤ، اور چینل کو بھی سبسکرائب کرو، اور لائک کرو، بیل آئیکن دباؤ، تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملے، کون سی بھی نئی ویڈیو آتی، ویسے ڈیلی نئی ویڈیو رہتی، ایک صبح ایک شام، دن میں 2 ہوئے آپ کے لوگوں کے لیے۔ بہرالکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے،
اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حفظکم انشاءاللہ، اللہ یجزیکم الخیر. اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے آپ لوگوں کو، اللہ اپنی حفاظت میں رکھے، اللہ آپ لوگوں کے پریشانیوں کو دور فرمائے. یا اللہ، السلام علیکم.